प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक अल्लाह के वली का वाकया सुनाएंगे। एक लड़की अल्लाह वाले के सामने गलत हरकत करने लगी, उन पर जिना का इल्जाम लगा दिया। तभी शेर ने कुछ ऐसा किया जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। दोस्तों, आपने अगर हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, एक मर्तबा का जिक्र है, एक अल्लाह वाले थे जो दीन की रोशनी को फैलाने के लिए सफर किया करते थे। और ये वो दौर था जब लोगों में बुत परस्ती बहुत ही ज्यादा आम थी। लोग बुतों को खुदा मानकर उनकी पूजा किया करते थे। अब अल्लाह के हुक्म से वो अल्लाह के वली एक ऐसी बस्ती में आ गए जहां पर रहने वाले लोग अपने आप को बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा और हुनरमंद समझते थे। यानी वहां पर कोई भी अपने आप को आम आदमी नहीं समझता था, बल्कि हर एक अपने आप को सबसे ज्यादा हुनरमंद समझता। उस बस्ती में आकर वो अल्लाह वाले रहने लगे और ये सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से हुआ था। लेकिन वहां पर रहने वाले लोग उनकी इस बात को पसंद नहीं करते थे। वहां के जो नौजवान थे वो भी खुद को बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा समझते थे। अल्लाह के उस वली को अपनी बस्ती में देखकर उनको बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता कि ये भला कौन है और यहाँ पर क्यों रह रहा है, क्योंकि उन काफिरों की बस्ती में कोई भी मुसलमान नहीं था। दोस्तों, कहा जाता है कि जहां आपके 100 दुश्मन हों वहां एक दोस्त अल्लाह ताला पैदा फरमा देता है। अब वो बस्ती तो काफिरों की थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उस बस्ती के एक बूढ़े आदमी के दिल में अल्लाह वाले की मोहब्बत को डाल दिया था। वो मुसलमान तो नहीं थे, लेकिन फिर भी अपनी बस्ती के नौजवानों को रोकते थे कि ये तुम्हारा क्या बिगाड़ते हैं, तुम दिन रात इन पर इल्जाम तराशी करते हो, इनको बुरा भला कहते हो, लेकिन फिर भी ये पलट कर कोई जवाब नहीं देते। ये अपने खुदा को मानते हैं, क्या तुम्हारे खुदा को कभी बुरा भला इन्होंने कहा है? तो एक जालिम नौजवान सोचने लगा कि इस बूढ़े आदमी के होते तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूं। अगर कुछ करूंगा तो पूरी बस्ती मेरी दुश्मन बन जाएगी। मुझे अब कोई ऐसा काम करना पड़ेगा कि सांप भी मर जाए और लाठी भी न टूटे। उसके दोस्त जालिम नौजवान से कहने लगे, अगर तुम्हारे जहन में कोई मंसूबा है तो हमें भी बताओ। नौजवान ने कहा, हम इस मुसलमान बाबा पर चोरी का इल्जाम लगा देते हैं, लेकिन चोरी का इल्जाम साबित ना हुआ तो क्या होगा? फिर उसने कहा, तो ये कह देंगे कि ये जादूगर है, घंटों घंटों बैठकर चिल्ला काटते हैं, कोई अमल करते हैं, ये हमें नेस्तो नाबूद करना चाहते हैं, पूरी बस्ती को खत्म करना चाहते हैं। वो लोग तरह तरह के मंसूबे बनाते रहे, लेकिन हर बार अल्लाह ताला की मदद आ जाती, वो गैबी मदद अल्लाह वाले को बचाती रही। अब उस जालिम नौजवान ने अपने तमाम दोस्तों को जमा किया और कहने लगा कि हमने हर बार इल्जाम लगाया, लेकिन न जाने कौन सी ताकत है जो इस बूढ़े मुसलमान को बचा लेती है। ऊपर से जो हमारे गांव के बूढ़े बाबा हैं वो इनके खिलाफ कुछ भी नहीं सुन सकते हैं, कहते हैं कि इनको तकलीफ ना पहुंचाओ। अब हमें कोई ऐसा काम करना पड़ेगा जिसकी वजह से हमारे गांव के ये बूढ़े बाबा, जिनको पूरी बस्ती मानती है, वो खुद इस मुसलमान आदमी को यहां से बाहर निकाल दें। तो उस नौजवान के साथी कहने लगे कि तुम्हारे जहन में क्या कोई नया मंसूबा है? तो वो कहने लगा, हाँ, मेरे जहन में एक मंसूबा है। वो ये है कि इस गांव में एक लड़की रहती है जो यतीम है, जिसके माँ बाप नहीं हैं और कोई भी भाई बहन नहीं है, यहाँ तक कि कोई और उसका रिश्तेदार भी उसके साथ नहीं रहता। अगर हम उसकी गरीबी को सामने रखते हुए उसे दौलत की लालच दें तो वो जरूर ये काम करेगी। और वो लड़की बेपनाह हसीन भी है। औरत के आगे तो बड़े से बड़े लोग बहक जाते हैं, तो ये बूढ़ा भला क्या चीज है। लेकिन हमें ये काम बहुत एहतियात के साथ करना होगा। हमारे गांव के जो बूढ़े बाबा हैं उन तक ये खबर नहीं जानी चाहिए, वरना पूरी बस्ती हमारे खिलाफ हो जाएगी, क्योंकि गलत बात तो वो भी बर्दाश्त नहीं करते। हमें बहुत ज्यादा एहतियात के साथ ये काम करना है। अब वो नौजवान जिसने ये मंसूबा बनाया था वो चुपके से उस लड़की के पास गया और कहा, तुम्हें मुंह मांगी रकम दी जाएगी, जितना चाहोगी हम तुम्हें उतना देंगे, लेकिन तुम्हें हमारा एक बहुत अहम काम करना है और ये बात किसी को पता नहीं चलनी चाहिए। जब लड़की इस काम के लिए राजी हो गई तो उसने सारा मंसूबा उसको बता दिया
اور کہا کہ بہت احتیاط کے ساتھ یہ کام کرنا ہے۔ ایک دن وہ لڑکی ان اللہ والے کے پاس گئی جو اپنی آنکھیں بند کر کے مراقبے میں تھے اور اللہ کا ذکر کر رہے تھے۔ اب ایک دن گزرا، دوسرا دن گزرا، ہر بار وہ لڑکی آتی اور ناکام ہو کر لوٹ جاتی۔ اللہ کے ولی اس کی طرف دیکھتے تک نہیں تھے، دیکھنا تو دور کی بات ہے، نظریں اٹھا کر کبھی اس کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوتے۔ جو نظروں کا گناہ نہیں کر رہے تھے وہ اس کے جال میں بھلا کیسے پھنس سکتے تھے؟ لڑکی تل ملا کر وہاں سے بھاگ جاتی اور سوچتی کہ یہ آدمی تو میرے بہکاوے میں نہیں آ سکتا ہے، بڑے بڑے سرماؤں کو میں نے بہکا دیا ہے اور یہ آدمی میری طرف دیکھتا بھی نہیں، جب دیکھتا ہی نہیں تو بھلا گناہ کیسے کرے گا؟ اسی عالم میں وہ لڑکی اس نوجوان کے پاس آئی جس نے اسے وہاں بھیجا تھا، اور وہ کہنے لگی تم نے مجھے بہت ہی مشکل کام دے دیا ہے، میں سمجھ رہی تھی کہ میرے حسن کے جال میں وہ بوڑھا آسانی سے پھنس جائے گا، لیکن نہیں، وہ تو میری طرف دیکھتا ہی نہیں، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ میری موجودگی کو محسوس ہی نہیں کر رہا ہے۔ وہ تو کسی اور ہی دنیا میں رہتے ہیں اور نہ جانے کس سے باتیں کرتے رہتے ہیں، میں تو ہار گئی ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتی۔ تو ظالم نوجوان اس لڑکی سے کہنے لگا کمال کی بات ہے، اتنی حسین عورت کو وہ آدمی دیکھتا ہی نہیں، کیونکہ وہ بوڑھا بہت پکا ہے، اپنے مذہب پر قائم ہے، یہی اس کی سب سے بڑی خوبی ہے اور ہماری سب سے بڑی ناکامی۔ اگر وہ کامیاب ہو گیا تو اس بستی کے سارے لوگ مسلمان ہو جائیں گے، کیا تم چاہتی ہو کہ ہم سب اپنے مذہب کو چھوڑ دیں؟ لڑکی نے کہا ہرگز نہیں۔ تو ظالم نوجوان کہنے لگا میرے پاس ایک اور منصوبہ ہے، اس میں تو وہ ضرور پھنسے گا۔ لڑکی نے کہا تو بتاؤ کیا منصوبہ ہے؟ نوجوان کہنے لگا تم جس طرح کے کپڑے پہن کر اس بوڑھے کے پاس جاتی ہو وہ تمہیں نہیں دیکھتا، ایک کام کرو، مسلمانوں کے مذہب کے مطابق تم اپنے آپ کو اچھی طرح سے ڈھک کر اس بوڑھے کے پاس جانا اور کہنا میرے گھر میں سانپ گھس گیا ہے، کوئی میری مدد کرنے والا نہیں ہے۔ اب وہ لڑکی اپنے آپ کو اچھی طرح چھپا کر ان اللہ والے کے پاس آئی اور کہنے لگی بابا میں نے آپ کی بہت تعریف سنی ہے اور مجھے لگتا ہے کہ آپ بہت نیک انسان ہیں، میں ایک بہت بڑی مصیبت کا شکار ہو چکی ہوں، میرے گھر میں ایک سانپ آ چکا ہے جس کو میں نہیں مار سکتی، اگر آپ میری مدد کر دیں تو آپ کا احسان ہوگا۔ اللہ والے کہنے لگے چلو بیٹی میں تمہارے ساتھ تمہارے گھر چلتا ہوں۔ اب لڑکی نے سوچا کہ کسی نے آج تک مجھے بیٹی نہیں کہا، لیکن اب بھی وہ لڑکی گناہ کرنا چاہتی تھی، پیسوں کے لالچ میں۔ اس نے کہا جلدی چلیے۔ ویسے تو لڑکی کے گھر میں کوئی بھی نہیں تھا، لیکن ایک بہت بڑا بت اس کے گھر میں موجود تھا جو کسی عورت کا بت تھا، اور ساتھ میں ایک شیر کا بت بھی موجود تھا، یعنی شیر کا پتلا بھی تھا۔ وہ اللہ والے جنہوں نے اب تک اس لڑکی کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا تھا، لیکن جب بیٹی کہہ دیا تو باپ کی نظر سے اسے دیکھا۔ وہ لڑکی اچھی طرح سے لباس پہنے ہوئے تھی، وہ اللہ والے اس کے ساتھ اس کے گھر آ گئے۔ لڑکی نے کہا کہ سانپ اس طرف ہے، آپ دیکھ لو۔ پھر زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ اللہ والے کو دیکھتی رہی۔ اللہ والے نے پورے گھر میں سانپ کو دیکھا لیکن سانپ نہیں ملا۔ جب بہت کوشش کر لی تو تھک کر بیٹھ گئے اور کہا بیٹی سانپ تو نظر نہیں آیا۔ لڑکی نے کہا مجھے معاف کر دیجئے بابا، میں آپ کے لیے طاقت کا شربت لاتی ہوں، اس سے آپ کو طاقت آ جائے گی۔ جب وہ لڑکی شربت لینے کے لیے اندر گئی، اس نے وہ جڑی بوٹی جس میں نشہ تھا وہ شربت میں ملا دیا اور پھر اللہ والے کو وہ شربت دے دیا۔ اللہ والے نے کچھ دیر خاموشی سے دیکھا، پھر اس شربت کو پی لیا۔ اللہ والے کو کیا ہوتا، لیکن ان پر ہلکی سی بے ہوشی طاری ہو گئی تھی۔ یہ سب بھی اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی۔ ہلکی سی بے ہوشی میں وہ جب جانے لگے تو لڑکی نے موقع کا فائدہ اٹھایا، اپنے کپڑے پھاڑنے شروع کر دیے تاکہ الزام لگایا جا سکے کہ انہوں نے میری عزت پر حملہ کیا ہے۔ جب اس نے یہ کام کر لیا تو شور مچانا شروع کر دیا۔ باہر وہ ظالم نوجوان اور اس کے دوست پہلے سے کھڑے تھے۔ جب اس کا شور سنا تو وہ لوگ بھی دوڑ کر اس کے گھر میں داخل ہوئے اور پوری بستی کو بھی وہاں جمع کر لیا، یہاں تک کہ اپنے گاؤں کے اس بوڑھے آدمی کو بھی بلا لیا جسے ان اللہ والے پر بڑا اعتماد تھا۔ لڑکی رو رو کر کہنے لگی کہ اس آدمی نے میری عزت پر حملہ کر دیا ہے۔ وہ لڑکی زور زور سے بیان کر رہی تھی
चीख रही थी कि इस आदमी ने मेरी इज्जत पर हमला किया है, मैं यतीम बेसहारा, मेरा कोई नहीं है, ये मेरे घर में घुस आए और मेरी जवानी को बर्बाद कर दिया, कोई है जो मेरी मदद करे। सारे लोग वहां खड़े हुए थे। वो लड़की इल्जाम लगा चुकी थी। वैसे तो वो अल्लाह वाले जमीन पर बेहोश पड़े थे। जब वो बेहोशी से बाहर आए तो देखा कि पूरी बस्ती वहां पर जमा है, और जब उन्हें पता चला कि उन पर इस औरत की इज्जत लूटने का इल्जाम लगा है तो वो बहुत शर्मिंदा हुए और कहा, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया है, इसे तो मैंने बेटी कहा था। क्या बेटी पर एक बाप कभी इस तरह नाजायज हमला कर सकता है? लेकिन वो अल्लाह वाले समझ चुके थे कि ये एक बहुत बड़ी चाल है। उस गांव का जो बूढ़ा आदमी था जिसे सब लोग मानते थे, वो कहने लगे, मैं तो आप पर बहुत यकीन करता था, लेकिन आपने हमें शर्मिंदा कर दिया। ये लोग मुझे इतना मानते हैं और मेरे कहने पर इन्होंने कभी आपको बुरा भला नहीं कहा। आपने एक यतीम बेसहारा लड़की की इज्जत को लूटकर बहुत बुरा काम किया है। अल्लाह वाले कहने लगे, मैं अपनी सफाई के लिए क्या पेश करूं? अगर आप इजाजत दें तो मैं 2 रकात नफिल नमाज अदा कर लूं। लोगों ने कहा, तुमने जो किया है उसके लिए तुम्हें यहां से निकलना होगा, बल्कि अब तुम यहां से निकलोगे नहीं, हम तुम्हें सरेआम फांसी दे देंगे। अल्लाह वाले ने कहा, कुछ देर के लिए मुझे वक्त दे दो, मैं जरा अपनी इबादत कर लूं। इसके बाद अल्लाह वाले ने नमाज अदा की और दुआ की, या अल्लाह, तू मेरा जामिन बन जा। जो इल्जाम मुझ पर लगा है, इस इल्जाम को मुझ पर से हटा दे, कोई सबब पैदा फरमा। इसके बाद वो अल्लाह वाले मुस्कुराते हुए उठे, लोगों के पास आए और कहने लगे, ये लड़की कहती है कि ये इस घर में अकेली थी, लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, यहां पर एक औरत और थी, वो औरत मेरी बेगुनाही का सबूत देगी। वो लड़की हैरान परेशान कि मैं तो अकेली रहती हूं। वो लोग कहने लगे, तुम अपने आप को बचाने के लिए ये सब झूठी बातें कर रहे हो। तो अल्लाह वाले कहने लगे, नहीं, ये अकेली नहीं थी, बल्कि इस घर में एक और औरत थी और ये 2 औरतें यहां पर मौजूद थीं। लोग बोले, अच्छा तो बताओ कहां है वो औरत? अल्लाह वाले कहने लगे, सामने वाले कमरे में चलो। लोग उनका मजाक उड़ाने लगे। वो लड़की हैरान थी, हक्का बक्का थी। कमरे का दरवाजा खुला तो वहां किसी औरत का बड़ा सा बुत रखा हुआ था। बुत को देखकर अल्लाह वाले कहने लगे, देखो वो औरत है जिसकी मैं बात कर रहा हूं। तो लोग गुस्से में आ गए और कहने लगे, ये तुम्हें औरत नजर आ रही है, ये हमारा बुत है, इसको हमने मिट्टी से बनाया है, ये बेजान है। अल्लाह वाले कहने लगे, अच्छा, अगर मैं कहूं कि अल्लाह के हुक्म से ये चलना शुरू कर दे तो क्या तुम लोग मान लोगे? वो लोग अल्लाह वाले को तरह तरह की बातें सुनाने लगे। अल्लाह वाले ने कहा, तुम लोग थोड़ा ठहर जाओ। उन्होंने अल्लाह ताला के हुजूर दुआ की, करीब आए, उस बुत से कहा, तेरे सामने अल्लाह का एक ऐसा बंदा खड़ा है जिस पर गलत इल्जाम लगा है, जिनाकारी का, इज्जत लूटने का। क्या तू अल्लाह की शान के वास्ते जिंदा नहीं होगी? क्या तू अल्लाह के हुक्म को नहीं मानेगी? माना कि तुझे इन आदमियों ने बनाया है, इन बस्ती वालों ने बनाया है, लेकिन इस कायनात के खालिक के हुक्म पर हर चीज चलती है। मिट्टी का एक जर्रा भी उसके मुताबिक चलता है, बेजान चीज को भी वो जिंदा कर देता है। अल्लाह के हुक्म से क्या तो जिंदा नहीं हो जाएगी? इतना कहना था कि वो औरत का बुत जो कुछ देर पहले बेजान था, वो हिलने लगी, वो जिंदा हो गई। अब वो जिंदा हुई तो तमाम पंडित उसके कदमों में गिर गए और कहा, हमारा बुत तो जिंदा हो गया, ये तो बहुत बड़ा काम हो गया। और उसके कदमों से वो सारे के सारे लोग लिपट गए। वो बुत औरत का कहने लगा, हट जाओ यहां से, चले जाओ यहां से। ये अल्लाह वाले जिनकी शान में तुमने गुस्ताखी की है, तुमने इस पाक साफ इंसान को बुरा कहा है। ये तो इस लड़की को बेटी कहते हैं, क्या बेटी की इज्जत पर यह हमला करेंगे? तुम सब कसूरवार हो। मैं गवाही देती हूं कि ये पाक है, और ये जिस रब को मानते हैं उसी के हुक्म से मैं तुम सब के सामने आज कह रही हूं, अल्लाह एक है और वही सबका खालिक भी है, वही सबका मालिक भी है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, वहां पर एक शेर का बुत भी मौजूद था, तो वो शेर भी फौरन जिंदा हो गया। वो गुर्राता हुआ उस जालिम नौजवान और उसके साथियों की तरफ लपका। ऐसा लग रहा था
نہ جانے غیب سے کون سی طاقت آ گئی ہے اور غیبی طاقت کی وجہ سے یہ سارا کام ہو رہا ہے۔ ایک بت عورت کا زندہ ہو کر چل پڑا، اللہ تعالیٰ کی گواہی دینے لگا اور وہ شیر ان پر حملہ کر کے ان کو زخمی کر رہا ہے۔ اسی وقت اللہ والے نے کہا رک جاؤ، اے شیر تو رک جا، اللہ کے حکم سے رک جا، میں انہیں معاف کرتا ہوں۔ یہ نادان ہیں، یہ نہیں جانتے کہ ان کے حق میں کیا بہتر ہے اور کیا نہیں۔ میں تو ایک ایسے سچے دین کو پھیلانے کے لیے آیا ہوں، بس ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں اور اسی اللہ نے پوری کائنات کو پیدا کیا ہے۔ میں دعوت دیتا ہوں ان سب کو، اگر یہ ایک اللہ کو مان لیں تو بس میں خاموشی سے یہاں سے چلا جاؤں گا۔ تمام گاؤں والے ویسے تو ہیبت کا شکار تھے، خاص طور پر وہ ظالم نوجوان یہ سارا نظارہ دیکھ رہا تھا اور سب سے زیادہ شیر نے اس کو زخمی کر دیا تھا۔ اس نے کہا میں معافی مانگتا ہوں۔ پھر وہ نوجوان گاؤں کے بوڑھے کے پاس آیا اور کہنے لگا میں نے آپ سے چھپ کر ایک بہت بڑی چال چلی تھی، دراصل یہ اللہ والے بے گناہ ہیں، انہوں نے کسی کی عزت پر حملہ نہیں کیا، یہ لڑکی ہماری بھیجی ہوئی ہے اور اس نے پیسوں کے لیے ان پر الزام لگایا تھا۔ گواہی تو بت نے دے دی تھی، اس لیے میں آپ سب کے سامنے کلمہ پڑھتا ہوں، اب یہ پورا گاؤں مسلمان ہو گیا۔ اللہ کے ولی نے جب اپنا کام کر لیا وہاں سے رخصت ہو گئے، پھر کسی اور منزل کی جانب، پھر کسی کو سیدھا راستہ دکھانے کے لیے۔ سبحان اللہ۔ دوستوں امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں۔ اگر آپ نے ہماری اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔